अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, जैसा कि आपको इल्म है, मुल्क में तहरीक अदम एतमाद की खिचड़ी पक रही है। अब खिचड़ी पकने का हमें इंतज़ार करना पड़ेगा या ये मालूम हो जाएगा कि खिचड़ी में क्या पकता है। नाज़रीन कराम, कबल इसके कि हम तहरीक अदम एतमाद पर मज़ीद को बात करें, अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अहबाब के साथ शेयर करें, ताकि जब हम वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपके पास पहुँचे। नाज़रीन कराम, जैसे कि आप जानते हैं कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान तहरीक अदम एतमाद लाने पर इत्तफाक राय हो गया और ये तय करना भी बाकी है कि पहले वफाक में तहरीक अदम एतमाद लाई जाए या सूबे में लाई जाए। अब इत्तेहादी जमातों के साथ अपोजिशन के राब्ते भी शुरू हो गए हैं। हैरान कुन बात यह है कि MQM का वफद पंजाब में घूम फिर रहा है। MQM के वफद ने मुत्तहदा के कायद आमिर खान की क़यादत में चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज़ इलाही से मुलाकात की है। अब सुना है कि शहबाज शरीफ की भी चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात तय पा गई है, वो भी 1-2 दिन में शायद मुलाकात करे। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। अब चौधरी परवेज़ इलाही ने MQM के लोगों से मुलाकात के बाद जो बात की है, तो उन्होंने ये कहा है कि तहरीक अदम एतमाद खिचड़ी पक रही है, पकेगी या इन सामान किचन में रह जाएगा। यानी मतलब कहते हैं कि वो तहरीक अदम एतमाद का सामान जो वो तो आ चुका है, अब क्या ये पकेगा भी कि नहीं पकेगा। लेकिन सरे दस्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की क़यादत ने ज़रा मोहतात अंदाज में बयान दिया है, लेकिन ये नहीं कहा कि हम खड़े हैं इमरान खान के साथ, जैसा भी होगा और कोई ये कर देंगे उनके साथ, किसी सूरत में नहीं छोड़ेंगे। लेकिन बहरहाल थोड़ा थोड़ा वो उखड़े उखड़े हुए नज़र आ रहे हैं। लगता मुझे ये है कि वो इस बात का इंतज़ार कर रहे हैं कि कब और किस वक़्त क्या सूरत हाल बनती है, फिर वो अपना फैसला कर लेंगे। हुकूमत के तर्जुमान फवाद चौधरी ने इस पर बड़ा एक सख्त रद्द-ए-अमल का इज़हार किया और उन्होंने कहा कि हुकूमत के इत्तेहादी हों या कुछ और लोग हों, वो इमरान खान को जो छोड़ेंगे तो ज़ीरो हो जाएंगे। एक लिहाज से उन्होंने उन इत्तेहादियों को भी एक किस्म की वार्निंग दी है कि अगर आप हमें छोड़कर चले जाएंगे तो आप ज़ीरो हो जाएंगे। इसमें तो कोई शक नहीं है कि मुस्लिम लीग काफ ने कुछ जो नशिस्तें हासिल की हैं उसमें तहरीक इंसाफ की मेहरबानी भी शामिल है। उन्होंने उनके लिए जगह खाली की, उनके लिए सीटें खाली की। बहरहाल MQM के साथ तो नाइंसाफ़ी करके तहरीक इंसाफ को वहाँ नशिस्तें दी गई। वो तो बड़े पता नहीं किस अंदाज में अभी तक वो चल रहे हैं। लेकिन बहरहाल एक बात मुझे एक लाइन नज़र आती है कि तहरीक अदम एतमाद पर काम हो रहा है, होमवर्क हो रहा है। ये होमवर्क कामयाब होता है या नहीं होता है, बड़ा मुश्किल काम है। देखें, इस वक्त भी, आज के दिन भी और ये माजी में भी किसी सिटिंग प्राइम मिनिस्टर के ख़िलाफ़ जब तहरीक अदम एतमाद लाई जाती है तो बड़ा मुश्किल काम होता है। और मुझे लगता यह है कि तहरीक अदम एतमाद वफाक में लाने से पहले पंजाब में उस्मान बुज़दार को फ़ारग किया जाएगा। अगर वो फ़ारग हो जाते हैं, वहाँ पंजाब में इमरान खान की मुखालिफ हुकूमत आ जाती है, तो एक बेस कायम हो जाएगा जहाँ तहरीक अदम एतमाद में हिस्सा लेने वाले अरकान के तहफ़्फ़ुज़ का इंतज़ाम हो जाएगा। मुझे मालूम हुआ है कि नवाज़ शरीफ और फजल रहमान के दरमियान राब्ता भी कायम हुआ है। मौलाना फजल रहमान 1-2 दिन में PDM का इजलास भी बुला लेंगे और मुझे इस बात का भी इम्कान है कि PDM का इजलास में फिर कोई तहरीक अदम एतमाद के बारे में खुल कर कोई फैसला किया जाएगा। अगरचे
مسلم لیگ نون کے تو رہنما اب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک 200% یقین نہیں ہوگا اس وقت تک کوئی تحریک عدم اعتماد نہیں لائی جائے گی۔ ابھی تازہ ترین ایک واقعہ ہے جس کی طرف ہم آپ کی سب کی توجہ مبذول کرانا چاہتے ہیں۔ کرناٹک بھارت میں مسکان نام کی ایک بیٹی نے ہندوؤں کی طرف سے حجاب پہننے پر اسے جب پریشان کیا گیا تو اس نے ان کا نعرہ تکبیر بلند کر کے ان کا مقابلہ کیا۔ آج ان کی تصویر جو ہے پوری دنیا میں اس وقت نمایاں شائع چھپی ہے، لوگ اسے خراج تحسین پیش کر رہے ہیں اور اس پر تشویش کا بھی اظہار کر رہے ہیں۔ لیکن جہاں تک اس بچی نے کہا ہے کہ مجھے کچھ ہندو دوستوں کی حمایت حاصل رہی ہے لیکن انتہا پسندوں کے مقابلے میں وہ ڈٹی رہی ہیں، اس پر ہماری وزارت خارجہ بھی متحرک ہوئی ہے۔ اس نے بھارتی ناظم الامور کو بلا کر اس صورتحال پر احتجاج بھی کیا ہے حجاب کے مسئلے پر۔ میں اس معاملے پہ وزارت خارجہ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنا بر وقت رد عمل کا اظہار کیا، اور مودی کے حامیوں نے جو باحجاب طالبہ کو گھیر کر جو بدماشی اور جو غنڈہ گردی کی ہے اس کا جواب لڑکی نے جس جرأت اور استقامت کے ساتھ دیا ہے پوری دنیا میں اسے سراہا جا رہا ہے۔ گزشتہ روز پی ٹی آئی کے ایک ایم این اے صداقت عباسی ہیں جن کا تعلق مری سے ہے، نے کہا ہے کہ 2018 کے مقابلے میں پی ٹی آئی کا ووٹر 40% اس میں اضافہ 40% بڑھ گیا ہے۔ کہاں بڑھ گیا ہے صداقت عباسی صاحب؟ ابھی 2 ضمنی انتخابات ہوئے ہیں، 2-3 ضمنی انتخابات ہوئے ہیں کنٹون بورڈ کے، پنڈی کا ہوا ہے، ایک رال پنڈی کینٹ کا، ایک ہوا ہے لاہور میں۔ دونوں جگہ پی ٹی آئی ہاری ہے، بری طرح ہاری ہے۔ پی ٹی آئی کو لوگوں نے مسترد کر دیا ہے۔ یہ پھر جو پہلے انتخابات ہوئے تھے کنٹون بورڈ ہے، اس کے بعد اب جو ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں اس میں بھی ان کو مسترد کر دیا ہے۔ پی ٹی آئی کے لیے تب 2 ہی راستے رہ جاتے ہیں مجھے نظر آتا ہے۔ ایک تو راستہ یہ ہے کہ آپ خود حکومت سے مستعفی ہو جائیں اور کہیں جی ہم نئے الیکشن کراتے ہیں، ہم میدان خالی کرتے ہیں اور دوبارہ ہم ایک بار میدان سجاتے ہیں۔ دوسرا راستہ تو پھر آپ کے خلاف تحریک عدم اعتماد کا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ قبل اس کے کہ ہم عمران خان صاحب قبل اس کے ہم تحریک عدم اعتماد لے کر آ جائیں اس سے پہلے ہی آپ اسمبلی توڑ دیں۔ اب دیکھتے ہیں عمران خان اپنے لیے کیا انتخاب کرتے ہیں، کیا ان کے لیے کوئی صورتحال نظر آتی ہے۔ آخری بات میں یہ کروں گا کہ پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ پاکستان کے وزیر اعظم اور آرمی چیف نے بلوچستان میں نوشکی میں جہاں یہ واقعات ہوئے ہیں وہاں جا کر انہوں نے معائنہ بھی کیا اور وہاں پر ان فوجیوں کو اور جوانوں کی حوصلہ افزائی بھی کی ہے کہ جو دہشت گردی کے خلاف ڈٹے ہوئے ہیں۔ کور کمانڈرز کانفرنس بھی ہوئی ہے اور اس میں بھی اس عزم کا اظہار کیا گیا ہے کہ دہشت گردی کا مقابلہ پوری قوت کے ساتھ کیا جائے گا۔ پوری قوم دہشت گردوں کے خلاف کارروائی میں فوج کے ساتھ کھڑی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کہ اور افغانستان میں وہ جو پاکستان دشمن لوگ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ان کی جو کارروائیاں ہیں ان کو روکنے کے لیے ہمیں حکومت کے ساتھ، ہمیں فوج کے ساتھ بالخصوص تعاون کرنا چاہیے، ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔